नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम बटरानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है। इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आजकल भारत की जो स्पेस एजेंसी है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, उसका सितारा उसके नाम की तरह उरूज पर है। बहुत कुछ काम मिल रहा है इंटरनेशनली। दुनिया के कई ममालिक हैं जो चाहते हैं कि उनके जो सैयारे हैं, आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स जो हैं, वो खला में इसरो भेजे। जाहिर है सस्ता पड़ता है और यकीनी है कि कामयाब होगा, इसीलिए सब लोग पसंद करते हैं। इस सिलसिले में आज सुबह 6:30 बजे इसरो ने अपना रॉकेट PSLV C56 खला में भेजा। उसमें साथ में 7 सैटेलाइट्स थे उसके, और सब बाहर के ही थे। और उनमें एक तो था सिंगापुर का जो है उसका नाम है DSSAR। SAR से मुराद है सिंथेटिक अपर्चर रेडार, मौसमियात के लिए है। और जो वो धरती से मतलब जो चीज़ें हैं धरती की, उनके जो फोटो निकालेगा और उनका 2D 3D जो है इमेज बना सकेगा, ये उसकी कैपेबिलिटी है। तो आज सुबह 6:30 बजे उसको खला में लॉन्च किया गया और कामयाबी से हुआ। और अभी वो धरती से 535 किलोमीटर दूर का जो ऑर्बिट है उसमें वो रिवॉल्व कर रहा है, घूम रहा है धरती के चारों तरफ जो है। तो ये क्या है जनाब, कि भारत की जो स्पेस एजेंसी है ना, सस्ती पड़ती है। और यू आर सर्टेन दैट योर मिशन विल बी कंप्लीटेड सक्सेसफुली। और जाहिर है इकोनॉमिकल रेट्स पर है। और इस सिलसिले में हम आपको ये याद दिलाना भी ज़रूरी समझते हैं कि इसी माह की 14 तारीख को जो है भारत ने चंद्रयान 3 लॉन्च किया था, जो कि धरती के ऑर्बिट में जो है अभी इस वक्त गर्दिश कर रहा है। और इसको अपने जैसा उनका शेड्यूल बना हुआ है, पूरा जो टाइमलाइन है उस हिसाब से उसको पुश करेंगे और धरती के ऑर्बिट से निकाल के उसे चांद की तरफ भेजा जाएगा। और फिर वो चांद के ऑर्बिट में जाकर घूमने लगेगा। और उसके बाद जो उसका रोवर है और लैंडर है, दोनों उससे जुदा हो जाएंगे। और चांद का जो सदर्न पार्ट है, जिसमें आज अभी तक कोई भी मुल्क नहीं गया, वहाँ पर वो लैंड करेंगे और वहाँ से जो सैंपल इकट्ठे करेंगे उनको प्रोसेस करेंगे और धरती पर उसके नताइज भेजेंगे। दोस्तों, पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान जब वो हुकूमत में थे तो उन्होंने अपनी मर्ज़ी से, अपनी पसंद से फेडरल ब्यूरो ऑफ रेवेन्यू FBR, यानी जैसे यहाँ पर हिंदुस्तान में है सेंट्रल ब्यूरो ऑफ डायरेक्ट टैक्सेस, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ एक्साइज एंड कस्टम्स। यहाँ पे उसके 2 भाग हैं, जो है डायरेक्ट टैक्सेस के लिए अलग है, इनडायरेक्ट टैक्सेस के लिए अलग है। पाकिस्तान में एक ही है और उसको FBR कहा जाता है, फेडरल ब्यूरो ऑफ रेवेन्यू। तो वो जो है उसका जो चेयरमैन है अपनी पसंद से अपॉइंट किया था, जिनका नाम था शबर जैदी। और फिर पिछले साल जब इमरान खान की हुकूमत चली गई तो उस वक़्त से पहले ही हकीकत में वो छोड़ चुका था और उसने बोला था
کہ ہو سکتا ہے پاکستان بہت جلد ہی ڈیفالٹ کر دے. عمران خان کے وقت میں اس نے بولا تھا. ابھی 2 روز قبل اس نے پاکستان کے جیو ٹی وی کا جو شاہ زیب خانزادہ ہے، اس کا جو مشہور ہے پریس رپورٹر، اس کا کرسپانڈنٹ، اس کو انٹرویو دیتے ہوئے اس نے کہا ہے کہ اگر عمران خان کو پچھلے سال، جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ 8 اپریل کو اس کو ہٹا دیا گیا تھا تھرو موشن آف نو کانفیڈنس، عدم اعتماد کی تحریک کے ذریعے ہٹا دیا، جبکہ اس نے بڑی کوشش کی تھی کہ وہ چپکا رہے اپنی کرسی سے. اس کے لیے اس نے ڈپٹی اسپیکر کے تھرو ایک غلط قسم کی رولنگ دی، اور پھر بعد میں جب سپریم کورٹ کو انٹرفیئر کرنا پڑا تو پھر اس نے بات مانی، اور پھر پارلیمنٹ کا سیشن ہوا اور اس میں اس کو ہٹا دیا گیا. تو اس بارے میں اس کا ذکر کرتے ہوئے جناب شبر زیدی نے بتایا عوام کو، اور ظاہر ہے شاہ زیب خانزادہ کو، کہ اگر عمران خان کو اس وقت نہ ہٹا دیا گیا ہوتا تو پاکستان کی جو اکانومی ہے، جو معیشت ہے نا، اس کو ناقابل تلافی نقصان پہنچتا. اور اس کے ہٹانے کی وجہ بھی مین یہی تھی، کیونکہ وہ کسی کی بات نہیں مانتا تھا. اپنے 4.25 سال کے دور میں اس نے پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا. اور اسی لیے شاید ابھی ظاہر ہے شاہ زیب خانزادہ کو تو یہ، اور شبر زیدی کو یہ تو نہیں معلوم کہ پردے کے پیچھے کیا ہوا، لیکن وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ شاید اسی لیے اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ تھی، یعنی جنرل قمر جاوید باجوہ اور ان دوسرے جو بھی تھے فرنٹ لیڈر جو جنرلز تھے، انہوں نے یہ فیصلہ لیا کہ عمران خان کو ہٹانا ضروری ہے. اور پھر ان لوگوں نے جو ہے، یہ ظاہر ہے ان کی مرضی سے ہی ہوتا ہے. پاکستان میں کوئی بھی چیز حکومت کی عدلی بدلی وغیرہ جو ہے بنا اسٹیبلشمنٹ کی منظوری کے نہیں ہوتی. یہ بات تو ہر کوئی کسی کو ماننی ہی پڑے گی. تو انہوں نے پھر کیا کیا کہ متحدہ قومی موومنٹ جو ہے MQM، مہاجروں کی جو جماعت ہے کراچی کی، اس کے 7 بندے تھے پاکستان کی نیشنل اسمبلی میں جو کہ عمران خان کی PTI کو سپورٹ کر رہے تھے. ان کو انہوں نے بول دیا، ان لوگوں نے اپنی سپورٹ واپس لے لی اور پھر دھڑام سے حکومت گر گئی. تو شبر زیدی کے کہنے کا مطلب تھا کہ اگر خدا نخواستہ اس کی عمران خان کی حکومت اب تک جاری رہتی تو یقیناً پاکستان کی معیشت ڈوب جاتی. کم سے کم اتنا تو ہوا کہ معیشت کو ڈوبنے سے بچا لیا گیا. یہ الگ بات ہے کہ اب بھی وہ اٹ از ناٹ آؤٹ آف ووڈس، ابھی بھی جو ہے وہ خطرے سے دور نہیں ہے، لیکن کم سے کم اس حکومت کو یہ تو ہے کہ یہ کسی کی بات مانتی ہے، کسی کی سنتی ہے، جبکہ عمران خان کسی کی بات نہیں مانتا تھا. اور اس کے جو وزراء تھے یا اس کے جو ممبران تھے اس کی پارٹی کے، وہ ناجائز ہر قسم کے کام اپنی مرضی سے کروانا چاہتے تھے. اس کے بارے میں انہوں نے ذکر کرتے ہوئے بتایا کہ ساؤتھ پنجاب کا ایک جو ہے مطلب لیڈر تھا PTI کا، جس کے خلاف ابھی وہ کہتا ہے کہ اچانک ایسا، مطلب وہ آٹومیٹک ایک پروسیس رہتا ہے کہ فیڈرل بیورو آف ریونیو جو ہے اس کی طرف سے فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی طرف سے اس کو نوٹس گیا کہ اس کی جو انکم ہے وہ اس کے نون سورسز سے میچ نہیں کرتی. تو ظاہر ہے اس کے لیے اس کو بلا لیا گیا تھا. تو اس وقت جو وزیر خارجہ تھے، فارن منسٹر تھا پاکستان کا، PTI کا تھا، شاہ محمود قریشی، اور پیر ہے وہ ملتان کا، اس کے ساتھ 40 بندے نیشنل اسمبلی سینٹ کے یہ جو ممبر پارلیمنٹ ہیں، دھڑام سے اس کی آفس میں چلے آئے اور اس کو بولا تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے، تم کو معلوم ہے تم نے کیسے آدمی کو نوٹس نکالا ہے، اگر اس کے مطلب اس پر تم بزد رہے تو ہماری حکومت گر جائے گی. اور اس وقت PTI کا ایک لیڈر، اس نے نام بتایا ہے سردار نصر اللہ درشک،
उसने कहा कि तुम अभी बच्चे हो, तुमको नहीं मालूम सियासत कैसे होती है, बस अपनी मर्जी से नोटिस निकाल लेते हो और फट से ये नोटिस वापस ले लो। तो इस तरह से उस वक्त हुकूमत चलाई जाती थी। और यहाँ तक उसने कहा कि अभी तक, मतलब उसके दौर में तो बता रहा था कि पाकिस्तान में जो भी सोना सेल होता है, बिकता है, वो टोटल 100% स्मगल होता है। बकौल उसके तकरीबन 5-6 टन हर साल सोना इंपोर्ट मतलब स्मगल होके आता है पाकिस्तान में और बिकता है, लेकिन वो 1 तोला भी उसमें से सरकारी तौर पर इंपोर्ट नहीं होता। गवर्नमेंट को न ड्यूटी मिलती है, न उसको कुछ पता चलता है। ये हालत है मतलब पाकिस्तान की इकोनॉमी की, जो कि इमरान खान के वक्त में थी। इन अल्फाज के साथ मैं आज का प्रोग्राम ख़त्म करने की आपसे इजाज़त चाहता हूँ, लेकिन विदाई लेने से पहले एक मरतबा फिर आपसे मेरी दरख्वास्त है कि जिस किसी साहब या साहिबा ने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, हज़रा करम इसको जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।